अस्सलाम वालेकुम। जमात शशम मज़मून जनरल साइंस। आज 19 जुलाई बरोज़ पीर से साइंस का बी ब्रिटिश कोर्स शुरू हो गया है। आज हमें ये मालूमात दे रहे हैं कि हमें किस तरीके से कितने दिन तक इसकी पढ़ाई करना है और आगे इसका इम्तिहान होएगा। तो देखो यहाँ पर फहरिस्त दिखाई गई है। फहरिस्त देखो, अमली खाका नंबर है, उसके बाद अमली खाका की इकाइयों के नाम हैं। 1 से 15 दिन में 1 से 8 अमली खाका हमको मुकम्मल करना है। उसके बाद हमको जांच देनी है। जांच के बाद 9 से 16 अमली खाका कंप्लीट करना है। फिर दूसरी जांच देनी है। फिर 17 से 25 अमली खाका मुकम्मल करके तीसरी जांच देनी है। इस तरीके से ये हमारा ब्रिज कोर्स चलेगा। तो पहले जो है अमली खाका नंबर 1, इसमें जो सबक दिया गया है वो है निज़ाम शमसी फल्कियाती कशी से शक्ल। निज़ाम शमसी, इधर देखो, फल्कियाती कशी से शक्ल अमली खाका नंबर 1, हमें इसके बारे में मालूमात हासिल करनी है। चलो आगे हम देखते हैं हमें इसको पढ़ने के बाद क्या समझ में आएगा। ऊपर ये दिया गया है, निज़ाम शमसी में फल्कियाती ऑब्जेक्ट कशिश शक्ल का मुताला। निज़ाम शमसी और कशिश शक्ल में ताकत, तरतीब और वसाहत, खुसूसियत, सूरज और सैयारों के दरमियान कशिश शक्ल की क़ुव्वतों का मुताला, ये तमाम चीज़ें हम इसमें सीखेंगे। तो यहाँ पर देखो जी, ये शक्ल दिखाई दे रही है, वो किसकी शक्ल है? निज़ाम शमसी की शक्ल है। इसमें निज़ाम शमसी में फल्की अजसाम होते हैं। देखो, आसमान के सब वसाइल में, आसमान पर जो भी चीज़ें पाई जाती हैं उसे क्या कहा जाता है? निज़ाम शमसी कहा जाता है। देखो, आसमान के सब वसाइल यानी तमाम चीज़ें, सूरज, चाँद, सितारे, सैयारे, छोटे छोटे तारे जो भी है, जितने भी हैं, वो सब क्या कहलाते हैं? निज़ाम शमसी कहलाते हैं। रात के वक्त आसमान में बहुत सारे तारे नज़र आते हैं जो चमकते हैं। उन्हें क्या कहते हैं? सितारे कहते हैं। आसमान में नज़र आने वाले ऐसे तारे जो चमकते हैं, रोशन होते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? सितारे कहते हैं। और जो नहीं चमकते हैं उन्हें क्या कहते हैं? सैयारे कहते हैं। जो चमकते हैं वो सितारे, और जो नहीं चमकते हैं वो सैयारे कहलाते हैं। इसी तरह सितारों की अपनी रोशनी होती है, यानी सितारे अपनी रोशनी से चमकते हैं। निज़ाम शमसी में सूरज के गिर्द तमाम सैयारे गर्दिश करते हैं। गर्दिश करना यानी घूमना, घूमते हैं। हमारी ज़मीन भी सूरज के गिर्द गर्दिश करती है, यानी हमारी ज़मीन भी क्या है? एक सैयारा है। बगैर ज़मीन के मरकरी, वेनस, नेपच्यून सूरज के गिर्द गर्दिश करते हैं। एक ही वक्त में मसनूई सैयारा, बौने सैयारे और किशोदर गिरह भी सूरज के गिर्द गर्दिश करते हैं। ये सब सौर माला कहलाते हैं। सौर माला कहलाते हैं। इसी तरीके से देखो, ज़मीन का मसनूई सैयारा चाँद भी आसमान में कुर्रे अर्ज़ के गिर्द गर्दिश करता है। ज़मीन का मसनूई सैयारा और चाँद भी आसमान में कुर्रे अर्ज़ के गिर्द गर्दिश करते हैं। यानी जो चाँद है वो भी क्या करता है? ज़मीन के गिर्द गर्दिश करता है। इसी तरीके से आसमान में पाए जाने वाले तमाम अजसाम को क्या कहते हैं? फल्की अजसाम कहा जाता है। ये तारीफ़ है फल्की अजसाम की। आसमान में पाए जाने वाले तमाम अजसाम को फल्की अजसाम कहते हैं। चाँद, सूरज ज़मीन से करीब है, इसलिए इनके गोल शक्ल हम आसानी से देख सकते हैं। इसके अलावा दूसरे सितारे और सैयारे भी हम देखते हैं। ये तमाम फल्की अजसाम हैं। ये जो खुद चमकते हैं इन्हें सितारे कहते हैं। इनकी रोशनी कम ज़्यादा होती नज़र आती है। सितारे खुद की रोशनी से चमकते हैं, जो चमकते नहीं हैं इनको सैयारे कहते हैं। सैयारों में खुद की रोशनी नहीं होती, इन्हें सितारों से रोशनी हासिल होती है। सैयारे खुद गर्दिश करते हैं, सितारों के इतराफ़ गर्दिश करते हैं। हमारी ज़मीन एक सैयारा है, इसको सूरज से रोशनी हासिल होती है, वो सूरज के इतराफ़ गर्दिश करती है। इसे ज़मीन की मदारी गर्दिश कहते हैं। ज़मीन के अलावा सूरज के इतराफ़ गर्दिश करने वाले और 7 सैयारे हैं। इनके नाम अतारुत, ज़ोहरा, मरीख, मुश्तरी, ज़ोहल, यूरेनस, नेपच्यून हैं। इनके साथ
ذیل سیارے، بونا سیارے، سیارچے بھی سورج کے ساتھ گردش کرتے ہیں۔ ان سب کو نظام شمسی کہتے ہیں۔ نظام شمسی میں کئی سیارے کو ذیلی سیارے ہیں، نظام شمسی کے کئی سیارے ذیلی سیارے ہیں۔ چاند زمین کا ذیلی سیارہ ہے۔ بونا سیارہ، بونا سیارہ کسے کہتے ہیں اس کی معلومات ہم کو حاصل کرنا ہے۔ یہ بونا سیارہ ہے، دیکھو ہمارے نظام شمسی میں پلوٹو جیسے فلکی اجسام شامل ہیں، آزادانہ طور پر سورج کے اطراف گردش کرتے ہیں۔ بونے سیاروں کا اپنا مدار ہوتا ہے۔ اب ہے سیارچے، دیکھو پلوٹو کیسا سیارہ ہے، بونا سیارہ انتہائی چھوٹا ہی سیارہ ہے جو سورج کے اطراف گردش کرتا ہے، یہ اپنے مدار میں بھی گردش کرتا ہے۔ سیارچے مریخ اور مشتری کے درمیان ان گنت چھوٹے چھوٹے فلکی اجسام کا پٹا، حیاس اجسام میں پائے جانے والے فلکی اجسام کو سیارچے کہتے ہیں۔ سیارچے بھی سورج کے اطراف آزادانہ طور پر سورج کے اطراف گردش کرتے ہیں۔ اب اس کے بعد ہم دیکھیں گے کشش ثقل۔ کشش ثقل کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کشش ثقل یعنی کسی بھی چیز کو اپنی طرف کھینچنا، کشش کرنا، اپنے پاس لانے کی کوشش کرنا کیا کہلاتا ہے؟ کشش ثقل کہلاتا ہے۔ فلکی اجسام میں ایک دوسرے کو اپنی جانب کھینچنے یعنی کشش کرنے کی قوت ہوتی ہے، اس قوت کو کشش ثقل کہتے ہیں۔ سورج سیاروں پر اپنا اثر کرنے والی قوت کشش فلکی اور سیاروں کی سورج سے دور ہو جانے کی جبلت کی مجموعی اثر کی وجہ سے سیارے سورج کے گرد مخصوص فاصلے پر مخصوص مدار پر گردش کرتے رہتے ہیں۔ کیا ایسے ذیلی سیارے بھی سیاروں کے اطراف گردش کرتے رہتے ہیں؟ مثلاً آسمان سے برسنے والی بارش، اوپر پھینکی ہوئی گیند، درخت کے ٹوٹی ہوئی پتے، پھل پھول، یہ سب کیا ہے؟ کشش ثقل کی مثالیں ہیں، یعنی زمین کے اندر کشش ثقل پائی جاتی ہے جو تمام چیزوں کو اپنی طرف کھینچتی ہے۔ یعنی بارش کہاں ہوتی ہے؟ آسمان سے ہوتی ہے، تو کہاں گرتی ہے؟ آسمان میں دوبارہ نہیں جاتی، نیچے ہی گرتی ہے نا۔ تو اور اوپر پھینکی ہوئی گیند، ہم پھینکتے ہیں گیند تو وہ بھی اوپر جا کر، جو ہم گیند پھینکتے ہیں اوپر جا کر وہ دوبارہ سے نیچے ہی آتی ہے۔ اسی طرح یہ جو شکل دکھائی دے رہی ہے اس میں بھی دیکھو درخت سے گرا ہوا پھل، اور یہ بچے نے گیند پھینکی ہے، گیند بھی اوپر جا کر کیا ہو رہی ہے؟ نیچے ہی آ رہی ہے۔ تو یہ کیا ہے؟ کشش ثقل کی وجہ سے یہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اب مشق دی گئی ہے، پورنیما کی رات میں چاند کی شکل پہلے چوکور میں بنائیں اور برابر 7 دن رات میں آسمان کا مشاہدہ کریں اور روشنی والا حصہ دوسرے چوکور میں اتاریں۔ یہاں پورنیما کے دن چاند کی کیسی شکل رہتی ہے وہ ہمیں بنانا ہے، اور اس کے بعد 7 دن رات میں آسمان کا مشاہدہ کر کے اس کی شکل ہم کو تیار کرنی رہے گی۔ آگے ہم دیکھیں گے دوسرے نمبر کی مشق۔ پہلے صفحے پر دیے ہوئے نظام شمسی کی تصویر کا مشاہدہ کرو اور نیچے دیے ہوئے سوالات کے جوابات دو۔ یہ اوپر یہاں پہ شکل دی گئی ہے، اس شکل کا آپ لوگوں کو بغور مشاہدہ کرنے کا ہے۔ اس کے بعد جو سوالات دیے گئے ہیں ان سوالات کو حل کرنا ہے۔ یہاں پہ دیکھو دوسرا سوال کیا ہے؟ الف، ہمارے نظام شمسی میں کتنے ذیلی سیارے ہیں؟ یعنی اس کو گننے کا ہے، سیارے ستارے جو بھی ہیں، تو سیاروں کی تعداد کتنی ہے وہ ہمیں اس کے جواب میں لکھنا ہے۔ سب سے چھوٹا سیارہ کون سا ہے؟ دیکھو ابھی بتائے تھے نا، بونا سیارہ یہ سب سے چھوٹا سیارہ ہے نا، پلوٹو۔ چاند یہ کون سے سیارے کا ذیلی سیارہ ہے؟ پہچانوں میں کون ہوں، یہ بھی سوال ہے، اس کا جواب لکھنا۔ میں ایک طاقتور ہوں، نظام شمسی کا بادشاہ سورج بن گیا۔ جیسے ہی کوئی مدار میں داخل ہوتا ہے وہ میرے قریب آ جاتا ہے۔ میں ایک طاقتور ہوں، جیسے ہی کوئی مدار میں داخل ہوتا ہوں وہ میرے قریب آ جاتا ہے۔ اس کا جواب یہاں پر دیا گیا ہے۔ میں ایک اس کے بعد دوسرا دیکھو، میں زمین کا سب سے قریب سیارہ ہوں۔ سب سے قریب سیارہ کون سا ہے؟ اس شکل میں دیکھو عطارد ہے، اس کا جواب لکھنا رہے گا۔ اس کے بعد میں خود کے اطراف سیارے ستارے کے اطراف بھی گردش کرتا ہوں۔ تو یہ کون سا سیارہ ہے؟ یہ
चाँद।